लास्ट वीक ट्रम्प ने बिटकॉइन स्ट्रेटेजिक रिजर्व और डिजिटल स्टॉक पाइल जैसे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर साइन करके एक ऐसी चाल चल दी है कि जिससे पूरा यूएस फाइनेंशियल सिस्टम रीराइट हो सकता है और कि इस पे कोई बात भी नहीं कर रहा। अमेरिकन की हिस्ट्री में पहली दफा यूएस गवर्नमेंट ने ऑफिशियली क्रिप्टो करेंसी और स्टेबल कॉइन को न सिर्फ एंडोर्स कर दिया है बल्कि बैंक को भी शामिल करके इसको एक बड़ा रोल देने जा रहा है। ट्रेजरी सेक्रेटरी स्कॉट बेसेंट ने कहा, We are going to keep the US the dominant reserve currency in the world and we will use stablecoin to do that. लेकिन यहाँ चीज़ें और इंटरेस्टिंग होने जा रही है और अब यूएस के पास सिर्फ दो रास्ते हैं। एक ये है कि फुल गवर्नमेंट कंट्रोल सिस्टम और दूसरा ये कि एक ऐसा फाइनेंशियल सिस्टम जो 2 साल पहले वाले प्री बैंकिंग मॉडल को वापस ले आए, जिसमें हर बैंक अपना खुद का करेंसी इशू कर सके। इस सिस्टम को कुछ लोग चोटेक कहते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इसे फाइनेंशियल इनोवेशन का गोल्डन एरा समझते हैं। तो अब क्वेश्चन ये है कि क्या हम प्री बैंकिंग को कमबैक देखने जा रहे हैं, और अगर ऐसा होने जा रहा है तो ये हमारे लिए क्या मतलब रखता है। मैं हूं सलीम खान। मैं अपनी पीएचडी थीसिस लेकर आया हूं स्टेबल कॉइन और उनके मॉनेटरी पॉलिसी के इम्पैक्ट पर, और इसके अलावा मैं 2017 से क्रिप्टो ट्रेडिंग भी कर रहा हूं। और आज के वीडियो इसलिए बनाने जा रहा हूं ताकि इस शॉकिंग इनसाइट से जो मुझे मिले हैं मैं आपको इन्फॉर्म कर सकूं और आप लोगों तक ये पहुंचा के कि ये एक नया फाइनेंशियल शिफ्ट से आप कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ट्रम्प सीक्रेट प्लान क्या है और यूएस अब क्रिप्टो को क्यों न सिर्फ एम्ब्रेस कर रहा है बल्कि और नेशन स्टेट लाइक पाकिस्तान को कह रहा है कि क्रिप्टो को रेगुलेट करे, और ये फाइनेंशियल सिस्टम का क्या मतलब है और इससे क्या फ़ायदा उठाया जा सकता है। तो लेट्स डाइव इन। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि यूएस स्टेबल कॉइन को क्यों पुश कर रहा है। अगर आपको लगता है कि यूएस रेंडमली क्रिप्टो करेंसी को एक्सेप्ट कर रहा है तो आप गलत सोच रहे हैं। ये सब एक स्ट्रेटेजिक मूव है। आज इन्फ्लेशन कंट्रोल से बाहर है, ग्लोबल ट्रेड यूएस डॉलर में शिफ्ट हो रही है और चाइना और ब्रिक्स अपनी करेंसी को पुश कर रहे हैं। इवन चाइना ने तो ECNY नाम का अपना स्टेबल कॉइन भी लॉन्च कर दिया है ताकि वो यूएस फाइनेंशियल सेक्शन को अवॉइड कर सके। लेकिन ज़्यादातर लोग अभी भी डॉलर चाहते हैं। हर मुल्क को अभी भी डॉलर की जो रिजर्व करेंसी है इस पर ट्रस्ट है, इसलिए ट्रम्प और बेसेंट स्टेबल कॉइन को वेपन बना रहे हैं ताकि डॉलर क्रिप्टो एरा में भी दुनिया का रिजर्व करेंसी स्टेटस मेंटेन रख सके। एंड डिड यू नो 95% स्टेबल कॉइन जो इस वक्त मार्केट में है वो ऑलरेडी यूएस डॉलर बैक्ड है। लेकिन ये स्टेबल कॉइन प्राइवेट कंपनी जैसे तेटर और सर्कल इशू करती है, बैंक नहीं। ट्रम्प चाहते हैं कि अब ये काम यूएस के नेशनल बैंक करें जो पूरी तरह से रेगुलेटेड और यूएस बैंकिंग सिस्टम के अंदर हो, और यही हो रहा है। कांग्रेस इस वक्त नए लॉस पर काम कर रहा है, रेगुलेटर अपनी क्रिप्टो पॉलिसी चेंज कर रहे हैं और बड़े बैंक पहले से इस नए सिस्टम के लिए तैयारी कर रहे हैं। अब दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या फ्री बैंकिंग वापस आ रहा है। अब सवाल यह है कि अगर हर बैंक अपना स्टेबल कॉइन इशू करेगा तो क्या हम एक नए फ्री बैंकिंग एरा में जा रहे हैं। फॉर हिस्ट्री कंटेक्स्ट 1937 से 1863 तक यूएस बैंक में फ्री बैंकिंग सिस्टम था जिसमें हर बैंक अपना नोट छाप रहा था। उस वक्त हर बैंक को कम्पीट करना पड़ता था। जो बैंक स्ट्रांग मनी देता था लोग उसी पे ट्रस्ट करते थे और जिसके पैसा वीक हो जाता था वो सिस्टम से निकल जाता था। अगर वैसा सिस्टम ब्लॉकचेन पर वापस आ जाए तो सोचे कि आपके पास जेपी मॉर्गन के कॉइन, वॉल फर्गो के डॉलर और गोल्डमैन सैक के स्टेबल कॉइन जैसे ऑप्शन होंगे जो स्टेबल और रिलायबल होंगे और लोग इसको अडॉप्ट करेंगे। और ट्रम्प ट्रेजरी सेक्रेटरी ने यह भी कंफर्म किया है कि स्टेबल कॉइन एक रेगुलेटेड और सिक्योर फ्रेमवर्क में इशू होंगे ताकि लोग इसे बेस्ट डॉलर बैक डिजिटल एसेट समझे। अब इन सब का हमारे ऊपर क्या असर होंगे। हमारे लिए बैंकिंग सर्विस तेज हो जाएगी, स्ट्रांग और सिक्योर डॉलर मिलेगा, इंस्टेंट ग्लोबल पेमेंट इजी हो जाएंगे विदाउट स्विफ्ट और आउटडेटेड बैंकिंग नेटवर्क की वजह से ट्रांजैक्शन कास्ट कम हो जाएगी और लोग पैसा इजीली ट्रांसमिट करेंगे। ज्यादा फाइनेंशियल फ्रीडम आपको मिलेगी जिसमें आप अपने वेल्थ को किसी भी वक्त किसी भी जगह ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन ये सब यूएस और कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक है, लेकिन नेशनल कंटेक्स्ट में देखा जाए तो ये एक डिजास्टर है। इससे इनकी मॉनेटरी अथॉरिटी थ्रेटन हो सकती है, कैपिटल फ्लाइट भी हो सकती है, और इसके अलावा अगर मैक्रो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी हो या इन्फ्लेशन ज्यादा हो तो लोग इजीली अपना तमाम तर वैलेट डॉलर
میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں اور اس سے ڈالرائزیشن ہو سکتی ہے، جو کہ ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگی لیز ڈیولپر اور ایمرجنگ کنٹری کے لیے۔ ٹرمپ صرف اسٹیبل کائن کو نہیں بلکہ بٹ کائن کو بھی سپورٹ کر رہا ہے، اور اس نے اسٹریٹجک بٹ کائن ریزرو کا پلان اناؤنس کیا ہے، جس میں کلیئرلی کہا ہے کہ بٹ کائن ایک الگ ایسٹ ہے اور اسے ہم ایک الگ طریقے سے ٹریٹ کریں گے۔ تو اب اس کا کیا مطلب ہے؟ بٹ کائن ایک ڈیسنٹرلائز الٹرنیٹیو ہے جسے بینک یا گورنمنٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنی ویلتھ کو خود کنٹرول کر سکتے ہیں بنا کسی تھرڈ پارٹی کے۔ بٹ کائن ایک ہیج ہے اگینسٹ انفلیشن، کیونکہ ان کی سپلائی 21 ملین کائن تک لمیٹڈ ہے۔ فار انسٹنس اگر آپ دیکھیں تو 2017 میں یو ایس میں ایک گھر کی جو پرائس تھی 2,88,400 تھی، اور اس وقت آپ کو اس پر 664 بٹ کائن آپ خرید سکتے تھے۔ آج اگر دیکھا جائے تو اس گھر کی قیمت 4,34,500 ہے، لیکن آپ کو اس کے بدلے میں صرف 6 بٹ کائن مل سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یو ایس ڈالر کی ویلیو گر رہی ہے اور بٹ کائن کی ویلیو کنسسٹنٹلی بڑھ رہی ہے۔ اب سب سے اہم کویسچن یہ ہے کہ اب ہمارا نیکسٹ موو کیا ہونا چاہیے؟ اب جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے، آپ کی اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ آپ اس فائنینشیل شفٹ کو ایک نارمل انوویٹیو چینج سمجھ رہے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا ویلتھ ٹرانسفر ہونے جا رہا ہے۔ اگر آپ پراپر ایجوکیٹڈ ہو اور آپ اس کے رائٹ سائڈ پہ اور آپ کی رائٹ سائڈ پہ اگر آپ نے ڈیسیشن لی، تو یہ نہ صرف آپ کی بلکہ آپ کی نسلوں کی زندگی بدل سکتی ہے۔ اس وقت آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اگلے 20 سال میں دنیا کس طرف جا رہی ہے۔ بٹ کائن ایک سیکیور ڈیجیٹل ایسٹ ہے اور اگلے 2 ڈیکیڈز میں $450 ٹریلین تک پیسہ اس میں شفٹ ہو سکتا ہے، اور ایک بٹ کائن کی قیمت 2045 میں $17 ملین کا ہو سکتا ہے۔ اور اس کو آپ صرف ایک کرنسی نہیں بلکہ یہ ایک فائنینشیل ریولوشن لے کے آ رہا ہے۔ اگر ہم اس اپورچونٹی کو سمجھ لیں تو پاکستان اپنی اکانومی کو ٹرانسفارم کر سکتا ہے، ڈیٹ سے چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے، نئے بلینئر بن سکتے ہیں، انڈسٹریل شفٹ ہوگی اور نیا فائنینشیل سسٹم ڈیولپ ہوگا، تو ہم اگلے وقتوں میں بہت پچھتائیں گے۔ اگر ہم ابھی بھی سیکھنا شروع کر دیں تو ہم اس ریولوشن کا حصہ بن سکتے ہیں، اور اگر ہم نے یہ چانس مس کر دیا تو ہمیں ریگریٹ کے علاوہ اور کچھ نہیں ملے گا۔ جیسے کہ میں نے بتایا کہ ایک اسٹیمیٹ کے مطابق 2045 تک بٹ کائن $75 ملین کا ہو سکتا ہے۔ اب سوچئے اگر آپ آج ایجوکیٹ ہو کر صحیح ڈیسیشن لیں تو آپ کا فیوچر کیسا ہو سکتا ہے، اور اگر آپ اس وقت بھی ایجوکیٹ نہ ہوئے تو آپ پوری زندگی اس پچھتاوے کے ساتھ رہیں گے کہ مجھے اس کا علم پہلے ہوتا تو میں یہ ڈیسیشن لے لیتا۔ اس کے لیے میں نے یہ چینل بنایا تاکہ میں آپ کو ایجوکیٹ کر سکوں اور آپ کو وہ پروسیس بتا سکوں کہ آپ جو شارٹ ٹرم میں یا اس ایسٹ کو ایک ٹریڈنگ ایسٹ سمجھ رہے ہیں تو یہ آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں۔ اس کو آپ یہ ایک لانگ ٹرم ایسٹ ہے، یہ آپ کی ایک پینشن فنڈ کی طرح آپ سمجھے۔ اگر آج آپ ایک ڈیسیشن لے اور اپنے انکم کا 10% صرف اور صرف بٹ کائن میں شفٹ کر لے تو آپ 2045 میں اگر آپ لیٹ سپوز 1 بٹ کائن ہولڈ کر چکے ہوں گے تو آپ کے پاس $17 ملین آ سکتے ہیں، اور $17 ملین کا مطلب یہ ہے کہ میرے خیال میں آپ کے آگے نسلوں کو بھی فائنینشیل فریڈم مل جائے گی اور ان کو بھی کچھ کام کرنے کی یا جاب کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس لیے میں بار بار اس طرح کنٹیکٹ آپ کو لے کے آتا ہوں تاکہ وہ ریسرچ بیسڈ ہو اور آپ کو میں اس فائنینشیل شفٹ کے بارے میں آپ کو سمجھا سکوں، اور آپ یہ جو شارٹ ٹرم ویو رکھتے ہیں اس حوالے سے، اور اس کو چینج کر کے میں ایک آپ کو لانگ ٹرم ٹریڈر بنا دوں، جیسے کہ مائکرو اسٹریٹجی اور باقی لوگ اس کو اسی طرح اڈاپٹ کر رہے ہیں اور اسی طرح اس کو لے کے جا رہا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹ میں بتا دیں مزید اس پہ میں آپ کے لیے اور کیا کر سکتا ہوں اور آپ اس میں اور کیا نالج چاہتے ہیں۔ تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔